झोंपड़ी से घर तक अल्लाह जवाई की चीखें निकल गईं। वो अपनी 6 बेटियों के साथ अपने नए घर के सामने मौजूद थी। बेटियों का बाप चंद महीने पहले कुएं की खुदाई के दौरान उसके अंदर जिंदा दफन हो गया था। बड़ी मुश्किल से उसकी लाश निकाली गई। उसको वो सारे मनाजिर याद आ रहे थे। आज वो झोंपड़ी से घर में शिफ्ट हो रही थी। शोर के मौलवी याकूब नोमानी, जो थरपारकर में हमारे झोंपड़ी से घर तक के प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं, उसके लिए नया घर बनवाया था। अल्लाह जवाई अपनी छोटी और बड़ी 6 बेटियों के साथ नए घर में दाखिल हुई। उसने अपने नए घर को सजाया भी हुआ था। उसकी माली मदद भी की गई। बच्चियों के साथ घर में दाखिल होते हुए खुशी और गमी के एहसासात थे। बच्चियां खुश थीं कि नए घर में आ गई हैं, मगर अल्लाह जवाई को मरहूम खावंद याद आ रहा था, जो उससे और बच्चियों से बेइंतहा प्यार करता था। वो कभी कभी अल्लाह जवाई से कहता था, बच्चियां बड़ी हो रही हैं, मेरा तुझसे वादा है, जल्द ही इनके लिए नया ईंटों वाला घर बनाऊंगा। हमारे घर में खिड़कियां भी होंगी। मैं घर की दीवारों पर लकड़ियां भी फिट करा के दूंगा। उन पर आप अपने बर्तन सजा लेना। अल्लाह जवाई ने कभी तसव्वुर में भी पक्का घर नहीं देखा था, मगर वो खावंद की बातों को सुनकर खुश हो जाती थी। उसे प्यार भरी नजरों से देखती थी। आज जब वो पक्के घर में दाखिल हुई तो उसकी चीखें निकल गईं। बिल्कुल वैसा ही मंजर था जैसा उसका खावंद कहा करता था। चमकती पक्की दीवारें और उन पर लकड़ियां फिट करके सजे हुए बर्तन, और उसके साथ सोलर पैनल की रोशनी से चमकता दमकता घर और हवा के ताजे झोंके देता सोलर पंखा, सब कुछ नाकाबिले यकीन था। उसने आंखें बंद की और खोली। हम सब अल्लाह जवाई और उसकी बच्चियों को खुश देखकर खुश हो रहे थे। कस्टम हेल्थ केयर सोसाइटी की पूरी टीम उमरकोट के दूर दराज इलाके में मौजूद थी। तामीरात के शोबे के इंचार्ज मौलवी मोहम्मद याकूब भी थे और दूर दराज के इस गोठ में खुशियां तकसीम हो रही थीं। शायद डॉक्टर आसिफ जाह को इन्हीं गरीबों की दुआओं की बदौलत अल्लाह ने नई जिंदगी दी थी, वरना 18 जून 2020 को इस्लामाबाद से लाहौर जाते हुए डॉक्टर साहब का खौफनाक हादसा हुआ। गाड़ी चकनाचूर हो गई, मगर किसी गैर मरई ताकत ने उन्हें हाथों में पकड़कर गाड़ी से निकाला और बाहर बिठा दिया। मेयो अस्पताल में जिंदगी की डोरें कई दफा कटते कटते जुड़ी। अल्लाह ने गरीबों, बेआसरों, नादारों और फाका कशों की दुआओं की बदौलत और उनकी मजीद खिदमत करने के लिए नई जिंदगी दी। अल्हम्दुलिल्लाह। जानलेवा हादसे के बाद कस्टम हेल्थ केयर सोसाइटी के तहत सोशल वेलफेयर और गरीबों नादारों के सर पर दस्ते शफकत रखने का काम मजीद बढ़ गया। मसलन थर के सहरा को मीठे पानी के कुओं से सैराब करने का काम 10 साल से जारी है। थरपारकर पाकिस्तान का वसीओ अरीज 19,500 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला सहरा है। यहाँ हर तरफ रेत उड़ती नजर आती है। गरीबों के लिए ना खाने को कुछ है और ना पीने को साफ पानी। थरपारकर हजारों गोठों पर फैला हुआ सहरा है। गोठ दूर दूर तक कच्चे के इलाके में हैं। गोठों में औरतें पानी भरने के लिए सुबह सवेरे 10 किलोमीटर का फासला तय करती और 2-3 घड़े सर पर रखकर घर के लिए पानी लाती। इससे उनकी गर्दन टूट जाती थी या फिर ये मुस्तकिल गर्दन दर्द का शिकार रहती थी। कस्टम हेल्थ केयर सोसाइटी ने 2012 में थरपारकर में रिलीफ का काम शुरू किया और गोट गोट नगर नगर फिर के थरपारकर के दूर दराज कच्चे के इलाके के गोठों में 1200 से जायद मीठे पानी के कुएं बनवाए। आज उनके मीठे पानी से रोजाना हजारों जानवर और इंसान सैराब हो रहे हैं। कुएं बनाने के बाद कस्टम हेल्थ केयर सोसाइटी के तहत ग्रीन थर मुहिम शुरू की गई, जिसके तहत थर के सहरा को सरसब्ज बनाने की ठानी गई। थर की जमीन पर कभी काश्त नहीं होती थी। अल्लाह का नाम लेकर काश्त शुरू की तो थर की जमीन सोना उगलने लगी। चंद माह में हर तरफ लहलहाते खेत नजर आने लगे।
گندم بھی اگی، سبزیاں بھی اور جانوروں کے لیے چارہ بھی۔ گزشتہ 4 سال میں 2000 ایکڑ رقبے پر 200 گرین یعنی سرسبز فارم بنائے گئے ہیں، جن سے غریب لوگوں کی غذائی ضروریات پوری ہو رہی ہیں۔ ڈاکٹر آصف محمود جاہ نے 18 جون 2020 کے حادثے کے بعد سوچا، کیوں نہ تھر کے باسیوں کو جھونپڑیوں سے نکال کر پکے گھروں میں شفٹ کیا جائے۔ 2020 میں دادو میں سیلاب آیا تھا، جس کی وجہ سے غریبوں کی جھونپڑیاں پانی میں بہہ گئی تھیں۔ تھر میں ایک جھونپڑی میں آگ لگی، جس کی وجہ سے 7 والی 20 جھونپڑیاں بھی جل گئیں۔ لہذا سوسائٹی نے اللہ کا نام لے کر گھر بنانے کا سلسلہ شروع کر دیا۔ مخیر حضرات نے دل کھول کر تعاون کیا، اللہ نے کرم کیا، اور گزشتہ سال سے اب تک 150 پکے خوبصورت اور دیدہ زیب گھر بنا کر تھر کے باسیوں کے حوالے کیے جا چکے ہیں۔ مزید گھروں کی تعمیر جاری ہے۔ مفت گھر بنا کر دینے کا یہ سستا ترین منصوبہ ہے۔ آپ تھوڑی سی رقم خرچ کر کے 7 اور 8 افراد کے ایک خاندان کو مستقلاً پکے گھر میں شفٹ کر سکتے ہیں۔ کسٹم ہیلتھ کیئر سوسائٹی کے تحت ملک بھر میں بے شمار فلاحی سلسلے چل رہے ہیں، جن میں ہسپتال، اسکول، مدرسہ، کمیونٹی سینٹرز، دستکاری مراکز، ڈیلی دسترخوان، افطاری اور عید پیکج وغیرہ شامل ہیں۔ بنگلہ دیش میں مقیم روہنگیا مسلمانوں، فلسطینی مسلمانوں، شام کے متاثرین اور حال ہی میں افغانستان کے مسلمانوں کی مدد کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ افغانستان کے مسلمانوں کے لیے حال ہی میں ریلیف کاروان، رمضان پیکج اور کپڑوں وغیرہ کے 25 کنٹینرز افغانستان روانہ کیے جا چکے ہیں۔ کسٹم ہیلتھ کیئر سوسائٹی کے تحت گزشتہ کئی سالوں سے فلاحی ہسپتالوں اور ملک بھر میں قائم ڈسپنسریوں کے علاوہ مختلف فلاحی منصوبوں پر بھی کام جاری ہے۔ ان منصوبوں میں علاج و معالجے کی مفت سہولتوں کے علاوہ تھر اور بلوچستان میں میٹھے پانی کی فراہمی، عمرکوٹ اور تھر پارکر میں غریب لوگوں کو جھونپڑیوں سے نکال کر پکے گھروں میں منتقل کرنا، خود روزگار اسکیم، مساجد کی تعمیر، اسکولوں کا قیام اور کئی دوسرے فلاحی سلسلے شامل ہیں۔ ملک میں جاری فلاحی منصوبہ جات کے ساتھ ساتھ بیرون ملک متاثرین شام کی امداد، روہنگیا، فلسطین اور افغانستان کے مسلمانوں کو مستقل بنیادوں پر ریلیف اشیاء کی فراہمی بھی جاری ہے۔ ان تمام منصوبوں کو جاری رکھنے اور ان کو آگے بڑھانے کے لیے ملک بھر کے مخیر حضرات سے گزارش ہے، یہ دل کھول کر عطیات دیں۔ انشاءاللہ ان کے عطیات سے غریبوں، ناداروں اور آفت زدگان کو فوری اور ضروری امداد کا سلسلہ جاری رکھا جائے گا۔ اگر آپ اس کار خیر میں حصہ لینا چاہیں تو خود تشریف لا کر سوسائٹی کی کارکردگی کا جائزہ لیں اور تسلی ہونے پر بھرپور تعاون فرمائیں۔ یہ تعاون ادویات، آلات کی فراہمی، نقدی اور مختلف منصوبہ جات کے لیے چیکوں وغیرہ کی صورت میں بھی ہو سکتا ہے۔ چیک بنام ہیلتھ کیئر سوسائٹی، اکاؤنٹ نمبر 5448-9 نیشنل بینک آف پاکستان، مون مارکیٹ، علامہ اقبال ٹاؤن، لاہور بھیجے جائیں۔ تمام عطیات فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے سرٹیفکیٹ بار کوڈ سیکشن 2 سب سیکشن 36 کلاس سی بتاریخ 27 اگست 2019 کے مطابق انکم ٹیکس سے مستثنا ہیں۔ اس سلسلے میں کسٹمز ہیلتھ کیئر سوسائٹی کے روح رواں ڈاکٹر آصف محمود جاہ سے اس نمبر 0333424291 پر رابطہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہ ادارہ بھی کریڈیبل ہے۔ میں ڈاکٹر آصف محمود جاہ کو 10 سال سے جانتا ہوں۔ کسٹم آفیسر تھے، نوکری کے دوران یہ سوسائٹی بنائی اور کمال کر دیا۔ یہ آج کل وفاقی ٹیکس محتسب کی حیثیت سے کام بھی کر رہے ہیں اور سوسائٹی بھی چلا رہے ہیں۔ مجھے یقین ہے آپ کے عطیات درست جگہ پر ضرورت مندوں پر استعمال ہوں گے، آپ کا ایک پیسہ ضائع نہیں ہوگا۔